अस्सलामुअलैकुम। रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद हम्माद। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। और सबसे पहले आपको बताएंगे कि ईद उल अज़हा के मौका पर गुजरांवाला रीजन में सिक्योरिटी फराहम करने के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ शाहिद चौधरी से। जी शाहिद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, 3,732 मसाजिद और ईदगाहों की सिक्योरिटी के लिए 1,304 अफसरान समेत 5,230 कांस्टेबलान रीजन भर में ड्यूटी सर अंजाम देंगे। 1994 कौमी रज़ाकार समाजी तंजीमों के 985 मर्द व ख़वातीन के अलावा अमन कमेटी के 210 अरकान भी पुलिस की मदद के लिए मौजूदा होंगे। मसाजिद और खुले मकामात की सिक्योरिटी के लिए 19 वाक थ्रू गेट्स, 2454 मेटल डिटेक्टर और 713 CCTV कैमरे नस्ब किए गए हैं। इस मौका पर रीजनल पुलिस ऑफिसर रियाज नज़ीर गाड़ा ने रीजन भर के DPOs को हदायत जारी की है कि अमन व अमान की पेश नज़र मवेशी मंडियों का विज़िट करें और सिक्योरिटी इंतजाम का जायज़ा लिया जाए। मुख्तलिफ मकामात पर तैनात पुलिस नौजवान अफसर और रज़ाकारों की हौसला अफजाई की जाए। उन्होंने कहा कि अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए शहरी पुलिस से मुकम्मल तावन करें। जी बहुत शुक्रिया शाहिद, हमें तफसीलात से आगाह करने का। सिटी पुलिस ऑफिसर राय बाबर सईद की अवाम दोस्त पॉलिसी के तहत जिलाई पुलिस ने बाबर एडवोकेट और शुएब एडवोकेट ग्रुपों में कत्लों की देरीना दुश्मनी खत्म करवा दी। अहलियान इलाका का पुलिस को ज़बरदस्त खराज तहसीन। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ उमैर भट्ट से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। थाना अरूब में अरसा 7 साल से दरीना दुश्मनी चली आ रही थी, जिसमें अब तक दोनों ग्रुपों के 2 अफराद कत्ल और 9 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। ज़िली पुलिस और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने मरकज़ी किरदार अदा करके दोनों ग्रुपों में सुलह करवा दी। इसी सिलसिला में सिटी पुलिस ऑफिसर राय बाबर सईद की ज़ेर सदारत CPO ऑफिस में एक तकरीर मुनक्कद हुई, जिसमें मुअज़्ज़िज़ीन इलाका और फ़रीक़ैन के नुमाइंदा अशख़ास और दीगर पुलिस अफसरान ने शिरकत की। CPO की मौजूदगी में दोनों ग्रुपों ने अहद किया कि वो पुरानी दुश्मनी को भुलाकर आइंदा प्यार व मोहब्बत और भाइयों की तरह ज़िंदगी बसर करेंगे। जी बहुत शुक्रिया उमैर, हमें तफसीलात से आगाह करने का। पेट्रोलिंग पुलिस ने बदनाम ज़माना मंशियात फरोश को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जा से 4 किलो हेरोइन, 2 किलो से ज़ायद अफ्यून बरामद कर ली गई। DSP पेट्रोलिंग सियालकोट की जेर निगरानी पुलिस टीम ने दौरान नाकाबंदी मशकूक कार को रोकने का इशारा किया। ड्राइवर ने गाड़ी भगा ली, जिस पर पुलिस ने मुलजिम को ताकुब करके गिरफ्तार कर लिया और दौरान इब्तदाई तफ्तीश और तलाशी कार के मुख्तलिफ खुफिया खानों से 14,400 ग्राम हेरोइन, 2,200 ग्राम अफ्यून, 2,400 ग्राम चरस और 500 ग्राम आला क्वालिटी की आइस बरामद कर ली। जराये के मुताबिक मुलजिम सरताज खान अरसाए दराज से पुलिस को मतलूब था। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 मियां रिफत ज़िया की जेर सदारत इजलास ईद उल अज़हा के मौका पर एमरजेंसी ड्यूटी प्लान का जायजा लिया गया। इजलास से खिताब करते हुए मियां रिफत ज़िया ने कहा, ईद उल अज़हा के मौका पर रेस्क्यू 1122 गुजरांवाला किसी भी हंगामी सूरत हाल में फौरी मदद पहुंचाने के लिए हाई अलर्ट रहेगा। जिला भर में नमाज के बड़े इज्तिमात पर 26 एम्बुलेंसेस, 13 फायर व्हीकल्स, 5 स्पेशल रेस्क्यू व्हीकल्स के अलावा 17 मोबाइल रेस्क्यू पोस्टें और 500 से ज़ायद रेस्क्यू एहलकार अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। रेस्क्यू एहलकारों पर मुश्तमिल रेस्क्यू पोस्टें भी कायम की गई हैं, जो किसी भी नागहानी सूरत हाल से निमटने के लिए बर वक्त तैयार रहेंगे। चीफ एग्जेक्टिव मोहसिन रजा खान ने कहा कि ईद उल अज़हा की छुट्टियों के दौरान सार्फिन को बिजली की बिला तात्तुल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए कंप्लेंट स्टाफ की छुट्टियां मनसूख करके ड्यूटियां लगा दी गई हैं। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना था, जानते हैं हमारे नुमाइंदे रग्स न्यूज़ इश्तियाक अली कियानी से। जी इश्तियाक, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। आज बिल्कुल गैपको हेड क्वार्टर में सार्फिन की बिजली से मुतल्लिका शिकायत के फौरी हल के लिए मुनक्दा ऑनलाइन कचहरी के दौरान अफसरान से खिताब करते हुए गैपको चीफ मोहसिन रजा खान ने कहा कि फील्ड अफसरान सार्फिन के लिए अपने मोबाइल फ़ोन 24 घंटे ऑन रखे। कंप्लेंट सेंटर की तीनों शिफ्टों में सामान, स्टाफ और गाड़ियों की दस्ताबी को जो है वो यकीनी बनाया जाए। ख़ुद फील्ड में मौजूद रहें और कंप्लेंट सेंटर्स और फील्ड में जहाँ जहाँ स्टाफ काम में मसरूफ़ हो वहाँ का अचानक दौरा करें, ताकि सार्फिन की बिजली से मुतल्लिका शिकायत का फौरी इज़ारा मुमकिन हो। उन्होंने कहा कि तमाम फील्ड अफसरान और दीगर स्टाफ जो है वो इस बात पर जो है वो पाबंद रहें और अपने अपने स्टेशनों पर जो है वो अलर्ट रहें और बारिश व तूफ़ान या दीगर किसी एमरजेंसी की सूरत में हम वक्त हाज़िर हों, ताकि सार्फिन को बिजली की मुसलसल फराहमी जो है वो यकीनी बनाई जा सके। जी बहुत शुक्रिया इश्तियाक, हमें तफसीलात से आगाह करने का।
مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین کشمیر کونسل جاپان مرزا خلیل بیگ نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت کے غیر ملکی مشیر ملکی خزانہ پر بوجھ بن چکے ہیں۔ کرونا وائرس کے نام پر کئی وزیر مشیر ارب پتی بن چکے ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا جانتے ہیں ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز نعیم گجر سے۔ جی نعیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ان کا مزید کہنا تھا کہ کرونا وبا کے نام پر قوم کے ساتھ بہت بڑا مذاق کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے خوشحال پاکستان کو کنگال کر دیا ہے۔ عوام کا دل تبدیلی سے بڑھ گیا ہے۔ پنجاب میں افراتفری، انتشار اور لا اینڈ آرڈر کی صورتحال تشویشناک حد تک بگڑ چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں ایک جمہوری حکومت کی بجائے مافیا کا راج ہے۔ حکومت عوام کو بنیادی سہولیت کی فراہمی میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ آئے روز اشیاء خورد نوش کی قیمتوں میں اضافہ حکومت کے انتظامی معاملات میں ناکامی کا واضح ثبوت ہے۔ جی بہت شکریہ نعیم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ محکمہ سالڈ ویسٹ اور واسا حکام کی لاپرواہی کی وجہ سے محلہ کچا فتومنڈ میں سیوریج سسٹم تباہ ہو چکا ہے۔ جگہ جگہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر، گٹر ابلنے سے علاقہ پانی میں ڈوب گیا۔ راہگیروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز فخر نوید سے۔ جی فخر نوید، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، گجرانوالہ کے نواحی علاقہ کچا فتومنڈ روڈ، سیالکوٹ روڈ اور ملحقہ گلیوں میں سیوریج کے گندے پانی اور جگہ جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیروں نے اہل محلہ کا جینا محال کر دیا ہے۔ جامع مسجد کے قریب جمع سیوریج کے گندے پانی کی وجہ سے مسجد میں آنے جانے والے نمازیوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ مکینوں کا کہنا ہے کہ محلہ کچا فتومنڈ کی گلیوں میں سیوریج لائن بند ہو جانے سے گلیوں میں سیوریج کا پانی کھڑا ہو گیا ہے، جبکہ جگہ جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے اہل محلہ کو گزرنے میں کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ محکمہ سالڈ ویسٹ کے ملازمین علاقے سے غائب رہتے ہیں۔ سینٹری انسپیکٹر اور سپروائزر سینٹری ورکروں سے کام لینے کی بجائے ان کی تنخواہوں سے ہر ماہ 3 سے 5 ہزار کٹوتی کر لیتے ہیں۔ مکینوں کا کہنا تھا کہ چیئرمین جی ڈی اے کو متعدد بار شکایت کر چکے ہیں مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ جی بہت شکریہ فخر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ ایڈوائزر ٹو چیف آرگنائزر پنجاب آل پاکستان مسلم لیگ چودھری شوکت منیر نے کہا کہ سلیکٹڈ حکومت نے اپنی تمام دعووں سے یو ٹرن لیتے ہوئے ملک کو بحرانوں کا شکار بنا دیا۔ حکومتی نااہلی کی وجہ سے آج معیشت تباہ ہو گئی ہے۔ تبدیلی سرکار نے عوام کو مہنگائی، بے روزگاری کے سوا کچھ نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ تاجروں اور کاروباری افراد کی چیخیں آسمان کو پہنچ رہی ہیں مگر حکمران ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ ہر چیز عوام کی دسترس سے باہر ہو گئی۔ عوام کے مسائل کا حل حکومت کی ترجیح نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مہنگائی اور بے روزگاری نے غریب سے 2 وقت کی روٹی بھی چھین لی، جبکہ عوام عید پر سنت ابراہیمی ادا کرنے کے لیے پریشان ہیں۔ مہنگائی کے نہ تھمنے والے طوفان نے گھروں کے چولہے ٹھنڈے کر دیے۔ چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل خالد عزیز لون سے سیکٹری انفارمیشن انصاف لیبر ونگ پرویز بھٹی کی ملاقات، تنظیم سازی سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز رانا حمزہ سے۔ جی حمزہ، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل خالد عزیز لون نے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف نے 2 سالہ اقتدار میں عوامی خدمت کے کبھی نہ ٹوٹنے والے ریکارڈ قائم کیے۔ آئندہ بھی عوامی اعتماد کا یہ سفر جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے وسیع تر مفاد کے لیے پی ٹی آئی کی ذیلی تنظیمیں وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس موقع پر سیکٹری انفارمیشن انصاف لیبر ونگ پرویز بھٹی نے کہا کہ یو سی لیول پر انصاف لیبر ونگ کی تنظیم سازی کر رہے ہیں، جس میں بے لوث اور عوامی خدمت سے بھرپور ساتھیوں اور کارکنوں کو شامل کر کے ملک و قوم کی بہتری کے لیے خدمات پیش کریں گے۔ جی بہت شکریہ حمزہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان ملک میں مسائل اور بحرانوں کے خاتمے کے لیے نبردست ہیں۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے ملک و قوم کو بے دردی سے لوٹنے والے کرپٹ مافیا کی تنقید چور مچائے شور کے سوا کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف ڈاکٹر نبیل حسن چودھری نے کہا کہ پاکستان کی عوام ملک کے خیر خواہ اور دشمنوں کو اچھی طرح پہچان چکے۔ ملکی معیشت کو مستحکم بنانے اور مسائل کے گرداب سے نکالنے کے لیے قوم کو عمران خان کا ساتھ دینا ہوگا۔ مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے ڈویژنل جنرل سیکرٹری جمشید ایوب بٹ کی قیادت میں لیگی رہنماؤں کے وفد نے سی ایم ایس راولپنڈی میں سینئر رہنما مسلم لیگ نون اور سابق وفاقی وزیر غلام دستگیر خان کی عیادت کی اور ان کی صحتیابی کے لیے دعا کی۔
इस मौका पर लीगी रहनुमा जमशेद अयूब भट्ट और आमिर इकराम भट्ट ने कहा कि गुलाम दस्तगीर खान का वजूद कारकुनों के लिए अज़्म हौसले और हिम्मत का बायस है। मुल्क कौम और ख़ुसूसन गुजरांवाला की आवाम के लिए उनकी खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। कारकुन उनकी मुकम्मल सेहतयाबी के लिए अल्लाह के हुजूर दुआ गो हैं। सिटी ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों की आसानी के लिए रास्ता ऐप मुतारिफ करवा दी। शहरी लाइसेंसिंग अमूर और रास्ता मुतय्यन करने के लिए इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर आसिफ सिद्दीक ने कहा कि ट्रैफिक पुलिस शहरियों की आसानियों के लिए बेहतरीन इकदाम कर रही है। रास्ता ऐप का क़याम गुजरांवाला ट्रैफिक पुलिस का अहम और इनकलाबी कदम है, जिसके ज़रिए शहरी दौरान सफ़र अपना रास्ता मुतय्यन कर सकते हैं और रश समेत रोड ब्लॉक की मालूमात भी मिल सकती हैं, जबकि शहरी लाइसेंसिंग अमूर के बारे में भी रास्ता ऐप के ज़रिए टाइम ले सकते हैं। यहाँ पर वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।